अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और वाक़तन बहुत अहम खबरें लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। रात गए तक डेवलपमेंट्स चलती रहती हैं और कभी कुछ वाली सूरत हाल रहती है। आज भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल हुई है। दो मेन खबरें हैं और इसी से जुड़ी हुई फिर छोटी छोटी खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करूंगी मैं इस व्लॉग में। एक तो इमरान खान साहब की सेहत से मुतालिक जो रिपोर्ट सामने आई है और इस सारे मामले पर क्या पीटीआई के साथ कोई गेम हुई है या पीटीआई क़यादत ने कोई गेम की है, इसके ऊपर बात करेंगे। और फिर मौलाना फजल रहमान साहब की आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ जो रात गए प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो बड़ी मानी ख़ेज़ है, उसके हवाले से भी गुफ्तगू होगी। आईनी तरमीम का मुस्तकबिल क्या नज़र आता है, इस पर बात करेंगे इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करेंगे जी इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से, उन तक रसाई के हवाले से। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि एक पूरा प्रेशर बनाया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर कि जी SCO कॉन्फ्रेंस होने जा रही है और ऐसे मौके पर आप एहतजाज की कॉल दे रहे हैं, आप तो मुल्क दुश्मन हैं और ये बहुत ही गैर मुनासिब है और आप सियासत कर रहे हैं वगैरह वगैरह। और उसके बाद एक बहुत ही हकीर सा जुज़वी सा मुतालबा मान कर प्रेशर डाला गया और फिर PTI की ये जो एहतजाज की कॉल थी इसको कॉल ऑफ करवा दिया गया, ख़त्म करवा दिया गया। और वो मुतालबा जो कि इनिशियली ये था कि उनकी बहन मैडम नौरीन की मुलाकात कराई जाए, वो नहीं माना गया। हामिद रज़ा साहब या बैरिस्टर गौहर की मुलाकात कराई जाए, वो भी नहीं माना गया। और फिर जब ये कहा गया कि डॉक्टर ही कम अज़ कम मिल ले, तो फिर डॉक्टर साहब की मुलाकात के ऊपर इत्तफाक हो गया था, जिसके बाद PTI ने फिर भी एहतजाज की कॉल मौखर कर दी। इसकी वजह बड़ी वाज़ेह थी कि PTI खुद भी इस मामले के ऊपर डिवाइडेड थी और एक ग्रुप था जो ये कह रहा था कि हमें SCO के ऊपर इस तरह एहतजाज की कॉल नहीं देनी चाहिए। दूसरा ग्रुप ये कह रहा था कि SCO इतना मायने नहीं रखता, असल बात यह कि इमरान खान साहब की जो सेहत है उससे रिलेटेड हमें खबर फौरी मिलनी चाहिए और उन तक रसाई होनी चाहिए। तो ये सारी जो दो कन्फ्यूजन्स थी उसकी वजह से ख़ुद भी PTI की जो पूरी लीडरशिप थी वो इस बात पे यकसू नहीं थी कि एहतजाज करना है। तो एक मरियल सा उनका ऐलान था। बहरहाल जो लोग करना चाहते थे वो फिर भी तैयारी वगैरह कर रहे थे और फिर जैसे ही ज़रा सा हुकूमत ने इसके ऊपर उन्हें पल्ला पकड़ाया और कहा कि जी ठीक है हम डॉक्टर की मुलाकात करा देते हैं, तो वो इस पर भी फटाफट मान गए कि जी शुक्र है इन्होंने हमारी जान छुड़ा दी है एहतजाज से, और कहा कि जी ठीक है डॉक्टर तक आप रसाई दे दें। और उस वक्त भी ये माना गया था कि डॉक्टर जो हैं वो डॉक्टर आसिम होंगे जो इमरान खान साहब के पर्सनल फिजिशियन हैं, उनके अपने मौलिज हैं शौकत खानम हॉस्पिटल के। सलमान अकरम राजा साहब ये बताते हैं कि वो बैरून मुल्क थे और उन्हें स्पेशली सलमान अकरम राजा साहब ने रिक्वेस्ट करके बुलाया कि वो इस मौके पर लाजमी आएँ और इमरान खान साहब का चेकअप करें। वो कल भी वहाँ पर मौजूद रहे, उन्हें इजाज़त नहीं मिली थी और जब कल रात गए मामला तय पा गए हुकूमत से, तो इस बात की उम्मीद जाहिर की जा रही थी कि आज कम अज़ कम उनकी मुलाकात हो जाएगी। लेकिन आज हैरत अंगेज़ तौर पर सुबह से दोपहर हो गई लेकिन इस मुताल्लिक़ कोई ख़बर भी सामने नहीं आ रही थी और PTI कोई आवाज़ भी नहीं उठा रही थी। कोई वहाँ पे पहुँचा भी नहीं कि डॉक्टर आसिम वहाँ पर गए हैं तो हम उनके साथ कम अज़ कम जाएं, और बेशक अंदर वो डॉक्टर आसिम को ही जाने दें लेकिन हम मामलात को देखेंगे या उस तरह। तो कोई सरकर्दा मेन लीडर हमें वहाँ पर नज़र ही नहीं आया, कोई सुबह से ख़बर ही नहीं थी इस मुतालिक। और मैं ख़ुद इस बात पर हैरान थी कि PTI लीडरशिप इसके ऊपर क्यों खामोश है कि जी का अभी तक मुलाकात हुई है या नहीं, इमरान खान साहब का चेकअप हुआ है या नहीं, कोई ख़बर नहीं थी। और उसके बाद फिर 2:30-3 बजे के करीब ख़बर आई कि डॉक्टर आसिम वहाँ पर मौजूद हैं और उन्हें अंदर नहीं जाने दिया जा रहा, और फिर थोड़ी देर खामोशी रही और उसके बाद फिर 5-6 बजे के करीब ख़बर आई कि डॉक्टर आसिम तो वहाँ से रवाना हो गए हैं और अडयाला जेल की इंतज़ामिया ने उन्हें अंदर ही दाखिल नहीं होने दिया। और उसकी वजह ये बताई गई कि जी उनके पास कुछ डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं हैं, वो शौकत खानम अस्पताल के डॉक्टर हैं भी या नहीं, उसका कोई कार्ड उनके पास नहीं है, वो इमरान खान के फिजिशियन हैं भी या नहीं, इसका कोई सबूत उनके पास नहीं है, लिहाजा जी वो नहीं जा सकते। हालांकि ये बिल्कुल टोटली एक बदनीयती थी क्योंकि डॉक्टर आसिम इससे पहले भी अडयाला जेल में ही इमरान खान साहब का चेकअप मुआयना कर चुके हैं। तो ऐसी बात नहीं है कि वो कोई स्ट्रेंजर थे जो एकदम अडयाला जेल को समझ नहीं आई कि ये बंदा कौन आ गया, वो ऑलरेडी उनके रिकॉर्ड में थे। लेकिन जानबूझकर सिर्फ एक बहाना ही ज़ाहिर बनाया गया, नीयत थी ही नहीं कि डॉक्टर आसिम को अंदर जाने दिया जाए और उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। उसके बाद क्या पिम्स अस्पताल के कोई डॉक्टर्स अंदर गए, क्या उनकी मुलाकात हुई, इस मुतालिक भी कोई वाज़ेह चीज़ नहीं है। लेकिन बहरहाल शाम को बैरिस्टर गौहर साहब की तरफ से ये बताया जाता है कि जी पिम्स अस्पताल के जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने जाके इमरान खान साहब का चेकअप किया है, कौम को बहुत मुबारक हो, माशाल्लाह वो बिल्कुल खैरियत से हैं, उनकी रिपोर्ट्स ठीक आई हैं और आपके कंसर्न्स जो थे उसके हवाले से सारी चीज़ें जो हैं वो सामने आ चुकी हैं। तो जी
सत्ते खैरा ने सब चिल पिल करें, तो बैरिस्टर गौहर साहब ने सब अच्छा है कि रिपोर्ट करके ट्वीट डाल दिया। लेकिन दूसरी तरफ नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में बैरिस्टर उमैर नियाजी बैठे हुए थे। उनसे जब पूछा गया नदीम मलिक की जानिब से कि जी आप मुतमईन हैं, तो उन्होंने कहा कि जी हाँ जी 2 डॉक्टर्स गए थे, और उससे उन्होंने कहा जी क्या डॉक्टर आसिम भी गए थे, तो उन्होंने बोला कि जी डॉक्टर आसिम भी गए थे। हालांकि इससे पहले मीडिया पर रिपोर्ट हो चुका था कि डॉक्टर आसिम की मुलाकात नहीं हुई, और ये बाद में फिर सलमान अकरम राजा साहब ने भी एक ट्वीट किया अभी थोड़ी देर पहले, तो उन्होंने भी कह दिया था कि सलमान अकरम राजा ने कहा कि मैंने डॉक्टर आसिम को स्पेशली बुलवाया था, लेकिन उन्हें अंदर नहीं जाने दिया गया। तो बैरिस्टर उमैर नियाजी इतने कॉन्फिडेंटली क्यों नदीम मलिक साहब को कह रहे थे कि जी आसिम साहब की भी हुई है मुलाकात? ये इन लोगों के हाल है, हर एक की स्टेटमेंट ही अलग थी। उसके बाद बैरिस्टर गौहर साहब ने रात गए एक मेडिकल रिपोर्ट भी मुबैना तौर पर, जो कि इमरान खान साहब की थी, उसको शेयर किया, और उसमें लिखा हुआ था कि जी इमरान खान साहब का आज के रोज़ चेकअप किया गया, और उसकी ओवरऑल जो रिपोर्ट है वो ये कि वो ठीक हैं। हाँ, उनको थोड़ा बहुत इन्फेक्शन ज़रूर था जो कि अब ठीक है वगैरह वगैरह, और जो इवन डॉक्टर्स के नाम तक थे वो भी उसमें विजिबल नहीं थे। और इस तरह से एक रिपोर्ट जारी करके बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि जी सब ठीक है, कोई परेशानी की बात नहीं, सब आराम सुकून से अपने घरों में बैठे हैं। अब इस सारे मामले के ऊपर ज़ाहिरी सी बात एक रिएक्शन आना शुरू हो गया। काशिफ अब्बासी साहब के शो में नौरीन साहिबा मौजूद थी, इमरान खान साहब की बहन, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर ये कहा कि उन्हें बैरिस्टर गौहर के इस ट्वीट पर या पिम्स अस्पताल के डॉक्टर्स पर कोई भी एतमाद नहीं है। और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि हमारा मुतालबा तो ये था कि मेरी मुलाकात कराई जाए, लेकिन मेरी मुलाकात नहीं कराई गई, और फिर अगर मेरी नहीं भी कराई गई थी तो डॉक्टर आसिम जो कि उनके पर्सनल फिजिशियन है, कम अज़ कम उनको भेजा जाता अंदर। तो हम इस तरह किसी भी सरकारी रिपोर्ट के ऊपर तो नहीं एतबार कर सकते। सरकारी रिपोर्ट्स तो कुछ भी बनवाई जा सकती हैं, और ये तो हमारे यहाँ एक नॉर्मल रूटीन की बात है। तो हम कैसे मान लें कि सब ठीक है और ये जो सरकारी रिपोर्ट है ये बिल्कुल दुरुस्त है? तो उन्होंने बिल्कुल इसके ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया। अब ये अजीब बात है कि अगर आसिम साहब को नहीं भी दी गई थी वहाँ पर रसाई, तो बैरिस्टर गौहर इतना मुतमईन होकर ये रिपोर्ट क्यों कर रहे थे? वो इस पर बिल्कुल खदशात का इजहार कर सकते थे, बल्कि तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करना चाहिए था कि जब हमारी कमिटमेंट ये हुई थी कि डॉक्टर आसिम मिलेंगे, तो बैरिस्टर गौहर ने इस तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार क्यों नहीं किया अपनी ट्वीट में? बेशक आप कह देते कि जी हमें बताया ये गया है कि जी सरकारी डॉक्टर्स ने चेक किया है, ये ठीक आई है रिपोर्ट, लेकिन हमारे साथ तो ये बात हुई थी, तो ये मिस कमिटमेंट हुकूमत ने क्यों की? तो ये ट्वीट यूँ भी हो सकता था। लेकिन बैरिस्टर गौहर ने जिस अंदाज से ये ट्वीट किया, फिर तो बस उनकी शामत आनी थी और वो आ गई। तो जाहिर है कि जो पीटीआई के कारकुन हैं और जो लीडरशिप में भी इवन बहुत सारे लोग, उन्होंने बहुत गुस्सा किया इस बात के ऊपर, और बहुत तनकीद हुई है बैरिस्टर गौहर के ऊपर कि जी कैसे आप सरकारी रिपोर्ट पे सब कुछ मान के सच और आराम से बैठ गए। कम अज़ कम इस बात पर तो एहतजाज होना चाहिए था कि जो आपसे तयशुदा मामला थे उसके मुताबिक डॉक्टर आसिम को क्यों नहीं भेजा गया। सलमान अकरम राजा साहब ने भी इवन इस बात के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। तो ये आज सारी जो सूरत हाल थी इमरान खान साहब के हवाले से थी, लेकिन इसके अंदर से बात फिर अगेन वही निकलती है जो मैं आपको पहले कई दफ़ा बता चुकी हूँ, आगे अभी दोबारा बताती हूँ। लेकिन इससे जुड़ी एक और अहम खबर ये थी आज कि आज जमाइमा साहिबा ने, जो इमरान खान साहब की साबिक़ा अहलिया हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया, और उन्होंने भी अब इवन अपने ट्वीट में इमरान खान साहब के साथ जो ट्रीटमेंट हो रहा है उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का, शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। जमाइमा गोल्ड स्मिथ ये कहती हैं कि जो उनके साथ ट्रीटमेंट हो रहा है, जैसे उन्हें क़ैद तन्हाई में रखा गया है, इसके ऊपर अब वो मज़ीद जो है वो खामोश नहीं रह सकती। ये बहुत तशवीशनाक ख़बरें हैं। उनके जो बच्चे हैं उनसे उनके वालिद की मुलाकात भी नहीं सितंबर से करवाई जा रही, जो कि पहले फिर भी वीकली बेसिस पे हो जाया करती थी। उनकी टेलीफोन पे जो बातचीत हो जाती थी वो भी नहीं हो रही। और फिर उन्होंने ओवरऑल भी लिखा कि जो ओवरऑल भी इस वक्त सिचुएशन है, एक्स मुसलसल बैन है, और फिर जो मुख्तलिफ सियासी कैदी हैं उनके हवाले से भी उन्होंने बात की हुई है, इमरान खान साहब की बहनों के हवाले से भी बात की हुई। तो ये सब चीज़ें उन्होंने उसमें डिस्कस की कि इन तमाम चीज़ों के ऊपर जो है बहुत कंसर्न्स हैं हमारे, और इसके ऊपर फौरी तौर पर जो है बिल्कुल उन्होंने डिमांड की कि चीज़ों को देखना चाहिए। ये बिल्कुल अजीब व गरीब सूरत हाल है कि बिल्कुल इमरान खान साहब से किसी का कोई रब्ता नहीं है। और आपको मालूम है कि जमाइमा गोल्ड स्मिथ ज़ाहिर है एक दुनिया में बाअसर शख्सियत हैं, और उनका इस ट्वीट में इस तरह से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करना मायने रखता है, और फिर उसके बाद उनकी रीच ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा है, पैगाम उनका बहुत दूर तक पहुंचा है। तो इसके ऊपर फिर बाकी भी बहुत सारे नामी ग्रामी लोग जो हैं वो भी इसको ट्वीट को पढ़ के उसके ऊपर अपना रिएक्शन दे रहे थे। तो ये जो सारी आज सिचुएशन बनी है ये मज़ीद बताती यही है कि जो इमरान खान साहब के हवाले से ख़बरें हैं, जो उनको बिल्कुल एक मिसिंग पर्सन की तरह बना दिया गया है,
تو یہ جو ساری چیز ہے یہ اب کافی زیادہ ہائپ پکڑ رہی ہے، لیکن اس کو ابھی مزید 2-3 دن حکومت چاہتی ہے کہ اسی طرح گو مگو کی کیفیت برقرار رکھی جائے، اور اس کا جو مقصد نظر آتا ہے وہ صرف یہی ہے کہ 17 یا 18 تاریخ کو آئینی ترمیم کر لی جائے اور اس کے بعد بھلے عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے۔ اب ان کا جو پلان نظر آتا ہے وہ یہی کہ عمران خان کوئی احتجاج کی کال دے دیں گے، کوئی واضح ڈائریکشن دے دیں گے پی ٹی آئی قیادت کو، اور پھر انہیں کرنا پڑے گا یہ سب۔ تو اس لیے انہوں نے کہا کہ جی اس کے اوپر خاموشی سے پابندی لگا دو، اور پی ٹی آئی کی قیادت بھی کسی طرح ایسے لگ رہا ہے کہ ایک طرح کی سہولت کار بن گئی ہے حکومت کی، کہ انہیں بھی اس بات پہ کوئی خاص پریشانی نہیں ہے کہ جی عمران خان صاحب کی ڈائریکشن کے بغیر ہم نے اس ترمیم کو کیسے روکنا ہے، کیسے نہیں روکنا۔ اپنے طور پر انہوں نے یہ ضرور کیا ہے کہ جی مختلف لوگوں کو ہم نے سیف ہاؤس میں بھیج دیا، سب سے رابطے میں یہ وہ، لیکن ایون دین کیا عمران خان صاحب یہ بھی الاؤ انہیں کر رہے ہوتے کہ آپ آئینی ترمیم کے اوپر باقاعدہ بیٹھ کے کمیٹیوں میں ڈسکشنز بھی کریں اور اس کے جائزے بھی لیں اور اپنی تجاویز بھی دیں اور ان کی تجاویز پر غور کریں؟ تو کیا یہ سب کچھ عمران خان صاحب ان کے ڈائریکٹ کرتے اگر ان سے ملاقات ہو رہی ہوتی؟ میرا نہیں خیال، کیونکہ عمران خان صاحب اس بات پہ بہت واضح تھے کہ یہ جو حکومت ہے اس کے پاس تو یہ مینڈیٹ ہی نہیں ہے۔ اس پارلیمنٹ کے اندر آدھے لوگ جو ہیں وہ ویسے ہی جعلی فارم 47 کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے کہ کسی قسم کی یہ ترمیم کر سکے، اچھی یا بری تو پھر بعد کی بات ہے، یہ تو کرنی ہی نہیں چاہیے انہیں۔ تو عمران خان صاحب تو یہ ایک اس کے اوپر سٹانس لے کے بیٹھے ہوئے تھے، اور یہاں پر جو پی ٹی آئی قیادت ہے وہ اپنے طور پر باتیں کر رہی ہے۔ آج رؤف حسن صاحب تو ایک پروگرام میں یہ تک کہہ گئے کہ جی ٹھیک ہے اگر کچھ چیزیں بہتر ہوئی تو ہم حمایت بھی کر سکتے ہیں، ووٹ بھی کر سکتے ہیں، تو اندازہ لگائیے ان کا۔ تو یہاں پر بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ یا تو پی ٹی آئی قیادت بالکل بے وقوف ہے کہ ان کو کچھ سمجھ نہیں لگ رہی، یا نظر آ رہا ہے کہ یہ واقعتاً کوئی ان کو یعنی ان کو یوز جس طرح سے کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب سے دور کر کے، اور ان کو آئیڈیا نہیں ہو رہا۔ اب یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ اصل حقیقت کیا ہے، لیکن بہرحال جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس کے مطابق تو بظاہر لگ رہا ہے کہ حکومت کم از کم اس حد تک تو کامیاب ہے کہ عمران خان صاحب سے ان کا رابطہ منقطع کر کے ان کو بالکل کلولیس کر دیا ہے کہ انہوں نے کرنا کیا ہے، ان کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ نہ یہ احتجاج کی کال دے پاتے ہیں، دے دیں تو اس کو سنبھال نہیں پاتے ہیں، اور حکومت سے کیسے ڈیل کرنا ہے، اس کے اوپر پریشر کیسے بنانا ہے، ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے، اور ٹوٹل ایک کولیپس جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ پہلے تو اور باقی لوگ باہر سے تنقید کرتے تھے، اب ان کے اپنے لوگ ان پہ تنقید کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں کیا فرق پڑتا ہے، سوشل میڈیا جو مرضی بولتا رہے یا باقی لوگ جو مرضی بولتے رہے۔ لیکن بہرحال یہ اب ساری سچویشن کے بعد سوال یہ کہ کیا یہ لوگ ترمیم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ اس پہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، کیونکہ اس میں جو مولانا صاحب ہیں وہ بڑا امپورٹنٹ پلے کر رہے تھے رول سارا، اور کل ہی ابھی جلسے میں انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی یہ کہا کہ کوئی آئینی ترمیم نہیں ہوگی، آپ کے پاس تو اکثریت ہی نہیں ہے اور ہم بالکل آپ کی ترمیم جو ہے وہ قبول نہیں کر سکتے، اور اتنی کھری کھری سنا رہے تھے۔ آج بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی جس سے تاثر یہ بن رہا تھا کہ شاید کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی، اور کچھ ٹی وی چینلز نے تو ٹکرز بھی ایسے ہی چلائے کہ جی جیسے آئینی ترمیم ہونے جا رہی ہے، مولانا بھی مان گئے ہیں۔ اب اگر آپ اس پریس کانفرنس میں مولانا کا سٹیٹمنٹ دیکھیں جو بڑی باریکی سے دیکھنے والا ہے، وہ یہ کہ مولانا کہتے ہیں کہ جی پہلے بھی حکومت کا جو مسودہ تھا وہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں تھا، اور وہ مسودہ ہمارے لیے آج بھی قابل قبول نہیں ہے۔ جو ہماری تجاویز ہیں اگر اس پہ حکومت اگری ہے تو 100 بسم اللہ، ورنہ ان کی جو تجاویز تھی وہ ہم پاس نہیں ہونے دیں گے۔ تو یہی بات جو مولانا ہے وہ اس کے اوپر تھرو آؤٹ پہلے سے کر رہے ہیں جب سے انہوں نے ریجیکٹ کیا تھا۔ اب اس کے اندر جو اندر کی خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ بظاہر پیپلز پارٹی مولانا کی جو یہ تجویز تھی یعنی بینچ والی، اس کے اوپر شاید مان گئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے ہم آئینی عدالت الگ سے نہیں بناتے، ایک آئینی بینچ بنا دیتے ہیں 5 رکنی۔ لیکن وہ اس بات کے اوپر ابھی بھی مولانا کو قائل کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ جو چیف جسٹس کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کار ہے اس پہ آپ ضرور اب کم از کم ہمارا ساتھ دے دیں، جس میں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم 3 یا 4 جو سینئر موسٹ ججز ہیں ان میں سے اپنی مرضی کا جج لگا سکیں چیف جسٹس۔ تو وہ یہ ضرور اب کہہ رہے ہیں کہ کم از کم ہم آپ کی ساری باتیں مان لیتے ہیں مولانا، لیکن کم از کم آپ یہ ایک بات جو ہے ہماری ضرور مان لیں۔ اور دوسری جو ایک چیز جو مختلف رپورٹرز رپورٹ کریں وہ یہ کہ جو ملٹری کے ٹرائلز ہیں، سویلینز کا ملٹری ٹرائل، اس کے اوپر بھی ابھی بھی پیپلز پارٹی کوشش کر رہی ہے کہ مولانا کو منا لے، لیکن ابھی تک اس بات کے اوپر بھی مولانا نے اس طرح سے بہت زیادہ حمایت نہیں کی ہے۔ پھر میرا سوال ایک اور ہے کہ مولانا بھی آخر کب تک یہ عجیب گو مگو کی کیفیت برقرار رکھیں گے؟
اگر آپ کا اتفاق ہوا ہی نہیں، ابھی بھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو ہماری تجاویز قبول ہیں تو 100 بسم اللہ، تو ساتھ بیٹھ کے پھر پریس کانفرنس کرنے کا مقصد کیا تھا؟ یہ تو سچویشن تب آتی ہے جب آپ کہتے ہیں کہ جی اب ہم ایک چیز پہ ہمارا ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، تو اب ہم اناؤنسمنٹ کرنے آ رہے ہیں کہ جی یہ باتیں ہوں گی، اس پہ ہمارا اتفاق ہو گیا ہے، اب ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ تو اناؤنسمنٹ اس لیے ہونی چاہیے. اب آپ بیٹھ بھی گئے ہیں، وہ بظاہر تاثر یہ ہے کہ جی آپ اناؤنس کر رہے ہیں کہ جی ہمارا اتفاق رائے ہو گیا ہے، لیکن پھر بات جب کرتے ہیں اس میں اگر مگر. تو مولانا کی اب یہ جو ساری گیم تھی، بہت سے لوگ تو اس کو بہت اپریشیٹ کر رہے تھے کہ بڑا اچھا مولانا کھیلیں، لیکن اب آنیسٹلی یہ تھوڑا اریٹیٹنگ ہو گیا ہے. جب آپ ایک سٹینس لے چکے ہیں تو پھر اس کے بعد آپ بار بار اگر مگر اور ادھر ادھر ان سے ملاقاتوں اور اس چکروں میں کافی کنفیوز کر رہے ہیں قوم کو بھی. بہرحال مولانا کا جو مسودہ ہے وہ حکومت کے مسودے سے تو بہت بہت بہتر ہے، کیونکہ یہ تو ٹوٹل ہر چیز ہاتھ پاؤں کاٹ رہے تھے. لیکن مولانا جو ہیں وہ کچھ چیزوں کے اوپر بالکل ان کو منانے میں کامیاب ہوئے ہیں. لیکن ایک دو باتیں پھر بھی اس مسودے میں ایسی ہیں، مولانا کے مسودے میں بھی، جس کے اوپر کافی بات ہو رہی ہے، جیسے کہ ایکسٹینشن یا آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ یا ان کی ریموول کے اوپر کچھ چیزیں ہیں جس پہ مولانا وزیر اعظم سے سمجھتے ہیں کہ یہ اختیار لے کے کہ ان کو ریموو کرنے کا جو اختیار ہے وزیر اعظم کے پاس نہ رہے، کمیٹی بن جائے سینٹ کی بھی، قومی اسمبلی کی بھی، جس میں اپوزیشن کے بھی ممبرز ہوں. تو اس طرح کر کے کچھ تھوڑا سا ٹوسٹ ایک رکھا ہوا ہے مولانا نے برقرار اس میں. لیکن ادروائز جو عدلیہ کے حوالے سے ایک دو چیزیں تھیں، اس کے حوالے سے مولانا نے کافی حد تک ان کو پیچھے ہٹنے پہ مجبور کیا ہے. لیکن سوال پھر وہی کہ کیا نمبر گیم پورا ہے؟ تو ابھی تک کی خبر یہ ہے کہ جو پیپلز پارٹی اور PMLN کی کوشش تھی کہ مولانا کے بغیر بھی ہم نمبر پورا کر لیں، پھر ہی وہ ظاہر اپنی ٹرمز کے اوپر ترمیم کر سکتے تھے، تو وہ تو ان کی کوشش کامیاب نہیں ہو سکی. الٹیمیٹلی اسی لیے انہیں مولانا کے مجوزے کے اوپر کافی حد تک، مسودے کے اوپر اتفاق کرنا پڑا ہے اور کافی چیزوں پہ پیچھے ہٹنا پڑا ہے. لیکن کیا مولانا کو ساتھ ملا کے بھی بندے پورے ہیں؟ جی اگر مولانا ساتھ مل جاتے ہیں اور PTI کے لوگ بھی 2-3 ادھر سے ادھر چلے جاتے ہیں تو اس صورت میں بندے پورے ہو سکتے ہیں. کچھ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ پھر بھی سینٹ میں 2 ممبرز کم تھے اور اس وجہ سے جو اختر مینگل صاحب ہیں، ان کے جو 2 سینیٹرز سینٹ میں موجود ہیں، وہ کلیدی کردار ادا کر سکتے تھے. ابھی تک اختر مینگل صاحب حکومت کے بالکل ساتھ نہیں تھے، لیکن آج ان کا ایک بڑا دلچسپ ٹویٹ سامنے آیا ہے، اور بلکہ تشویشناک ٹویٹ سامنے آیا، اور انہوں نے اس میں بتایا کہ ان کے جو 2 سینیٹرز ہیں ان کے اوپر شدید دباؤ ڈالا جا رہا ہے. اور وہ اتنے اس بات سے پریشان ہوئے کہ اب انہوں نے الٹیمیٹلی تنگ آ کر یہ تک کہہ دیا کہ آپ اس سے بہتر ہے کہ ریزائن ہی کر جائیں، کہ نہ آپ کے ووٹ بچیں باقی، اور نہ آپ کو کوئی پریشرائز کرے، ہراس کرے کہ جی جاؤ جا کے ان کو ووٹ دو. تو اس حد تک بات ہے. اب یہ سب چیزیں اتنی اوپنلی ہو رہی ہیں، اور یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، جنہوں نے 63A کا جو اتنا شاندار قسم کا فیصلہ دیا ریورس کر کے، کہ اب ہر کسی کے لیے راستہ کھول دیا کہ جی اپنی مرضی سے کوئی بھی ووٹ ڈال سکتا ہے. تو مرضی اس کی تو ابھی بھی نہیں ہے بیچارے کی، پر یہ ہے کہ ہر کسی کو ڈرا دھمکا کے جیسے مرضی آپ ووٹ ڈلوا لیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج قاضی صاحب کے جو اپنے لوگ ہیں، ان کی ورکرز کمیونٹی ہے، وکلا کمیونٹی ہے، وہ ساری ان کو آج جس طریقے سے لان تان ہوئی ہے، شرم کا مقام ہے کہ آپ سیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے منہ پہ لوگ جو ہے وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. آج ایون فیصل صدیقی صاحب نے، جو بڑے سلجھے ہوئے لائر ہیں، عام طور پہ اس طرح کی وسیلی گفتگو نہیں کرتے، وہ تک یہ کہہ گئے کہ ایک پاگل شخص کے لیے جو ہے وہ آئینی عدالت بنائی جا رہی تاکہ اس کو نوکری دے دی جائے. آج علی احمد کرد نے کہا کہ ہمیں شرم آتی ہے کہ بلوچستان سے جو جج گئے ہیں سپریم کورٹ میں، وہ تو جج کہلانے کے ہی قابل نہیں ہیں، وہ چاہے قاضی فائز عیسیٰ ہوں، افتخار چودھری ہوں، نعیم اختر افغان ہوں، جسٹس جمال خان مندوخیل ہو، نام لے کے انہوں نے بولا ہے کہ ہمیں شرم آتی ہے کہ یہ لوگ بلوچستان سے گئے اور انہوں نے کیا کیا. تو آج مختلف جو وکلاء کی وہاں پہ کنونشن میں تقریریں ہوئی ہیں، وہ ذرا سنیں قاضی صاحب، تو ان کو پتہ چلے کہ انہوں نے کیا کمایا ہے. یہ وہ ساری چیزیں ہیں، لیکن یہ سب چیزوں کے باوجود بھی کسی کو اثر تو ہوتا نہیں ہے اس ملک میں. تو یہ اس میں جس کام میں جتے ہوئے ہیں، یہ جتے ہوئے ہیں کہ جی حق سے، سچ سے، ڈنڈے سے، زور سے، جس طریقے سے بھی، بس بائی ہک اور بائی کروک ان کا مقصد سب کا پورا ہو جائے. تو وہ یہ کام اس ملک میں اس وقت ہو رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.